कैमरे की तरफ ना देखना, दावत की तरफ सुनने की बात करे। कैमरे का तो रिकॉर्डिंग का तो मकसद ही है कि असल पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा शेयर हो, और वीडियो बनाने का भी सोशल मीडिया के ऊपर भी आने का मकसद है ना। लोग इस बात को नहीं समझ पा रहे कि सोशल मीडिया पर आने का मकसद, लोगों के जहन के अंदर बस क्या क्या बैठ गई बात कि बस नोट नोट नोट, माल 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 मिलना है। वीडियो बनेगी, जहाँ पर भी जा रहे होते हैं ना अक्सर जगहों पर, तो वो यही बात हो रही होती है कि भाई आ गए व्यूज़ लेने के लिए, आ गए लाइक लेने के लिए। लेकिन क्या इन्नमल अअमालु बिन्नियात, अमल का दारोमदार नियत के ऊपर है। अब कैमरा हाथ के अंदर है, लेकिन अल्लाह नियत जानता है कि नियत किस लिए इस कैमरे को पकड़ा है। बहुत से लोग दुनियादारी के लिए, अपने फेम हासिल करने के लिए हैं, नाम बनाने के लिए। लेकिन क्या बस ये बात मैं ये तो नहीं बोलूँगा कि किस लिए, बस ये अल्लाह जानता है। और कहा कि वो ऐसी ज़ात है कि अगर पहाड़ों बराबर भी उसके लिए उसके पास लेकर जाएंगे ना, इखलास होगा तो उसका अजर मिलेगा। और अगर पहाड़ों बराबर लेकर गए, उसके अंदर रियाकारी हुई ना, तो उसका ज़र्रा भी हमारे को नहीं मिल पाएगा भाई, उसका ज़र्रा भी नहीं मिलेगा। कहा ना कि कल क़यामत वाले दिन जब हिसाब किताब का दिन लगेगा तो लोग लाखों की तादाद में नेकियां लेकर आ रहे होंगे, करोड़ों की तादाद में, और लेकिन क्या उसके अंदर इखलास नहीं होगा, क्या अल्लाह की रज़ा के लिए नहीं किया हुआ होगा, लोगों को दिखाने के लिए किया होगा, वो रद्दी भर भी नहीं होगा। कल क़यामत वाले दिन इंसान के अमाल गिने नहीं जाएंगे, तराजू के अंदर रख के तोले जाएंगे। जिसके अमल के अंदर जितना इखलास होगा वो उतना कामयाबी की तरफ चढ़ता चले जाएगा, चढ़ता चले जाएगा। और जिसके अमल के अंदर इखलास नहीं होगा, उसका तराजू के अंदर उसकी नेकियां तो नज़र आ रही होगी, लेकिन वज़न ही नहीं होगा। तो बात सारी खुलासा ये है कि हम जो दुनिया में भेजे गए ना, हम जो दुनिया में भेजे गए, हमारा मकसद है दुनिया में आने का ना। आज दुनिया में जितनी भी चीज़ें मौजूद है ना भाई, जितनी भी चीज़ें मौजूद है, इसके अंदर अल्लाह ताला ने, इसके अंदर कोई ना कोई मकसद है दुनिया में हर चीज़ का ना। आज ये बल्ब रोशनी दे रहा है भाई, कोई ना कोई मकसद है। अभी ये रोशनी नहीं देगा ना, इसको निकाल कर कूड़े में फेंका जाएगा। आज ये टेबल रखी हुई है, किसी मकसद से रखी हुई है, इसका एक पैर टूट जाएगा ना, इसको हटा दिया जाएगा। कुर्सी रखी हुई है, किसी मकसद से रखी हुई है। गाड़ी इस्तेमाल हो रही है, किसी मकसद से इस्तेमाल हो रही है। जहाज़, हर दुनिया के अंदर जोश है किसी न किसी मकसद के लिए। तो इंसान, फिर उसके बाद मुसलमान बेमकसद पैदा हो सकता है। इंसान बेमकसद चीज़ नहीं है, बेफ़ायदा चीज़ नहीं है। हमें अपनी कदर जाननी है, खुदा की कसम हमें अपनी कदर जाननी है। अगर हम लोग अपनी कदर जान लेंगे तो हम लोग कामयाब हो जाएंगे। अल्लाह ताला ने हम लोगों की जो कामयाबी, जो मुकम्मल कामयाबी है ना, मुकम्मल कामयाबी का जो दारोमदार है वो मुकम्मल दीन है। और मुकम्मल दीन क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकम्मल सुन्नत है। जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से मोहब्बत करने लगेगा, अल्लाह ताला उसको दुनिया में भी चैन, सुकून, राहत, इत्मीनान देगा। और मरने के बाद जो उसके ऊपर ज़िंदगी आएगी, अल्लाह ताला उसके अंदर भी उसको कामयाब करेगा ना। तो हमारा जो अपना मकसद है ना दुनिया में आने का, अपने मकसद को पहचानना है। हम दुनिया में दुनिया बनाने नहीं भेजे गए, हम दुनिया में दुनिया कमाने नहीं भेजे गए। हम जो दुनिया में भेजे गए सिर्फ उस रब की ज़ात को राज़ी करने के लिए भेजे गए। जिसको अल्लाह मिल जाएगा उसको दुनिया का भी चैन, सुकून, राहत, इत्मीनान मिलेगा। और जिसको अल्लाह ना मिलेगा उसको वो दुनिया में भी ज़लील है, रुसवा और ज़लालत की तरफ जाएगा, आखिरत में भी नाकामी है। तो उसकी मुकम्मल कामयाबी सिर्फ मुकम्मल दीन है ना। और कलमा पढ़ा तो कलमे के बाद जो हम सब पर क्या फ़र्ज़ है? नमाज है। लेकिन आज हमारे को ये बात समझ नहीं आ रही, हमारा दिमाग इस बात को नहीं मान रहा कि मेरी कामयाबी नमाज के अंदर है। हमारा दिमाग हमारे को ये दिखा रहा है कि तेरी कामयाबी फला काम के अंदर है, तेरी कामयाबी नोट कमाने के अंदर है, तेरी कामयाबी इन चीज़ों के अंदर है। और अल्लाह का साफ साफ हुक्म हमारे कानों के अंदर आ रहा होता है, लेकिन हमारा खुदा की कसम हमारा दिमाग इस बात को नहीं मान रहा। मैं अक्सर एक बात बोला करता हूँ ना, ये बात अक्सर मैं बोला करता हूँ कि खुदा की कसम आज हर इंसान नशे के अंदर है। नशे में खाली नशे ही नहीं है मियाँ भाई, नशे में खाली नशे ही नहीं है। नशे के अंदर हर वो इंसान है जिसके कान के अंदर हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह की आवाज़ आई और वो उठकर मस्जिद को नहीं गया, वो नशे के अंदर है। क्योंकि नशे का काम क्या है? इंसान को सुन कर देना। इंसान अपने होशो आवाज़ में नहीं रहता। आज दुनिया के माल ने, दुनिया के लालच ने, दुनिया के हुस्न ने, दुनिया की रग़बत, दुनिया के इस रंगीनी ने ना हमारे दिमाग को ऐसा माइल कर दिया इसकी तरफ, हमारे को इस नशे के अंदर डाल दिया कि असल कामयाबी की सदाएं हमारे को नहीं समझ में आ रही।
لیکن خدا کی قسم ایک وقت ایسا آنے والا ہے، ایک وقت ایسا آنے والا ہے کہ موت کو بھی موت دے دی جائے گی، موت کو بھی موت دے دی جائے گی، جنت اور جہنم کے بیچ کے اندر دروازے میں رکھ کر ذبح کر دیا جائے گا۔ کس کی صورت میں؟ مینڈے کی صورت میں۔ پھر اعلان کیا جائے گا، اے جنتیوں اب تم جنت سے نہیں نکالے جاؤ گے، اے جہنمیوں اب تم جہنم سے نہیں نکالے جاؤ گے۔ تو اس وقت جو اللہ کے حکم کو نبی کے طریقوں سے پورا کر کر گیا ہوگا، کیا عالم ہوگا اس کا، اور جو اللہ کے حکم کے سراسر ناانصافی کر کر گیا ہوگا، نافرمانی کر کر گیا ہوگا، کس طریقے سے کیا عالم ہوگا اس کا۔ بھائی یہ سوچنا ہے، اس سوچ کے لیے اس پیغام کو بتانے کے لیے نا اللہ تعالیٰ نے ایک سلسلہ جاری کیا، اللہ تعالیٰ نے ایک سلسلہ جاری کیا تھا۔ 1,24,000 پیغمبروں کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں معبود فرمایا تھا۔ نبی آیا کرتے تھے، اپنی قوم پر اپنے قبیلوں پر محنت کیا کرتے تھے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال اپنی قوم کو اللہ کی طرف بلایا۔ نوح علیہ السلام کی قوم نے جو 80-82 لوگ تھے انہوں نے بات کو مان لیا، اللہ نے ان کو کامیاب کیا، اور بقایا جنہوں نے بات کو نہیں مانا اللہ تعالیٰ نے ان کو ناکام کیا۔ ہم سب کا ایمان، ہم سب کا یقین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے، قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا۔ ہم سب مانتے ہیں بھائی اس بات کو، ہمارا ایمان ہے، ہمارا پکا عقیدہ اس بات کے اوپر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے، قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا۔ بھائی اب یہ دین کا کام کون کرے گا؟ میں اس دین کے کام کی اس لیے نا لوگوں سے معلومات لیتا ہوں۔ اب یہ کام کس کی ذمہ داری ہے؟ یہ کام ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ یہ کام کسی عالم دین، کسی مفتی کی ذمہ داری نہیں ہے۔ دین پھیلانا کوئی عالم دین، کوئی مفتی ممبر پر بیٹھ کر دین کو نہیں پھیلائے گا۔ دین کو پھیلانا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ دین کو پھیلانا ہر اس شخص کی ذمہ داری ہے جس کے سینے کے اندر کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے، وہ دین کو پھیلائے گا۔ وہ ذمہ داری اس کے اوپر ہے، اور وہ ذمہ داری قرآن پاک میں صاف صاف ہے۔ اللہ نے کسی قوم سے، کسی فرقے سے، کسی زبان سے، کسی مسلک سے مخاطب ہو کر نہیں کہا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا کہ اے امت محمدیہ تم افضل امت ہو، تم بہترین امت ہو، تمہیں بھیجا گیا ہے کس لیے؟ لوگوں کی نفع رسانی کے لیے۔ یہاں پر یہ بات بالکل کلیئر ہو گئی ہے، یہ آیات نے یہ بات بالکل کلیئر کر دی کہ ہم دنیا میں دنیا بنانے نہیں آئے، ہم دنیا میں دنیا کمانے نہیں آئے۔ دنیا کی زندگی کھیل تماشا ہے، اگر اس کے اندر پڑیں گے تو ہم یقین مانو بھائی ضلالت رسوائی کی طرف جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے امت محمدیہ تم افضل امت ہو، تم بہترین امت ہو، تمہیں بھیجا گیا ہے لوگوں کی نفع رسانی کے لیے۔ تم بھلی باتوں کا حکم کرتے ہو، بری باتوں سے منع کرتے ہو، اور ایک اللہ پر ایمان رکھتے ہو۔ ختم نبوت کی برکت سے یہ ذمہ داری ہم سب کے ذمہ۔ اب ہمارا دل، ہمارا دماغ اس بات کو مانے یا نہ مانے، لیکن یہ ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے ہم سب کے اوپر لگا دی، اور اس ذمہ داری کا ہم سے پوچھ ہوگی، اس ذمہ داری کا ہم سے پوچھا جائے گا۔ قبر میں رکھتے ہی پوچھا جائے گا کہ بتا تیرا پالنے والا کون تھا، تیری ضرورتوں کو پورا کرنے والا کون تھا، تیرے کو روزی دینے والا کون تھا۔ تو میرے بھائی اگر دنیا کی دوڑ لگی ہوگی ہمارے پاس جواب نہیں ہوں گے، خدا کی قسم ہمارے پاس جواب نہیں ہوں گے۔ اگر اللہ کے ہونے کو یقین کو بولا ہوگا، آپ کی سنتوں کو اپنایا ہوگا، تو بھائی ہمارے پاس جواب ہوں گے دینے کے لیے، ورنہ ہمارے پاس جواب نہیں ہوں گے۔ تو اسی پیغام کو پھیلانے کی محنت کر رہے ہیں بھائی میاں بھائی اور بھائی صلاح الدین بھائی، اسی پیغام کو پھیلانے کی محنت کر رہے ہیں۔ اللہ پاک آپ سب کو جزائے خیر دے۔ ماشاءاللہ آپ نے بھی بڑا پیارا کام کر رہے ہیں ماشاءاللہ۔ اصل جو ہے آپ لوگوں کی محنت ہے، بس آپ لوگوں کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ نے تھوڑا جذبہ دیا، جو اللہ اس میڈیا پلیٹ فارم کے اوپر قدم رکھا، بس اللہ تعالیٰ اصل ہے کہ اللہ تعالیٰ قبول کر لینا۔ 108